बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं सलमान हैदर। दुआ है परवरदिगार से कि उसने आपको और आपके अहले खाना को अपनी हिफ्ज़ व अमान पे रखा हुआ। डोनाल्ड ट्रंप से मुतल्लिक हम डेफिनेटली बात करेंगे और आगाज़ पे बात करेंगे, लेकिन फैसल वाडा साहब की प्रेडिक्शन आपको पता हो किन कॉरिडोर से आते हैं, उनकी खबरें उनके पास किन कॉरिडोर से आती हैं, वो अब सही होना शुरू हो गई हैं जी। है सिर्फ 2 दिन हुए हैं, अभी तक फैसला आया है, अभी तक और इसके भी तफसीली फैसला आना है सुप्रीम कोर्ट का। लेकिन पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के MNA का अगवा शुरू हो चुका है और 2 दिन में ये दूसरा बड़ा वाक़या है। और हमारे पास इत्तलात फ़ोन कॉल्स की तो है ही हैं कि आपने पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की डिक्लेरेशन नहीं देनी उन 41 अफराद में से। तो अभी जो रिसेंट वाक़यात हुए हैं उसको इंडोर्स किया गया है और पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ऑफिशियली उनके अगवा को क्लेम कर रही है। और कहा यह जा रहा है कि इनको ये कहा गया है कि आपने अपनी जो सियासी एफिलेशन है उसको आज़ाद ही डिक्लेयर रखना है। अगर आप किसी और सियासी जमात या मुस्लिम लीग नून वगैरह में नहीं जाना चाहते, कम अज़ कम आपको रखना है। उसकी कुछ डिटेल्स हैं। कल सनम जावेद को लाहौर की FIA और इस्लामाबाद की FIA लेके गई थी, ये नहीं पता था किधर था। आज सनम जावेद विक्ट्री के निशान के साथ उनको FIA इस्लामाबाद के अंदर पेश कर दिया गया है। सनम जावेद साहबा को बहुत खुश, बहुत मुतमईन थी। अब उनको पता है या तो वो MNA है या वो MP है, क्योंकि ये ऑप्शन इमरान खान साहब ने उनको दी हुई है। 10 मुहर्रम उल हराम 9-10 मुहर्रम उल हराम मोबाइल फ़ोन सर्विस बंद रहेगी जी। इससे मुतल्लिक भी बताना है, तोशा खाना केस में आज छुट्टी का दिन वफाकी हुकूमत ने अपना खुद ही गर्क कर लिया और सब चीज़ें इतनी मज़ेदार हैं कि इशारों के ऊपर हैं। जो काम पता नहीं वर्किंग डेज पर होने थे, अचानक नैब की टीमें रात को पहुंची, गिरफ्तारी डली, सुबह जज पहुंच गए। ये भी बड़ी मज़ेदार चीज़ें मैं आपके सामने रखना चाह रहा हूँ थोड़ा तफसील में। सबसे पहले देखें किस्मत क्या है, ऐसी है, कैसी मुनासबत है और कैसी मुशाबत है किस्मत की इमरान खान साहब और डोनाल्ड ट्रंप साहब की। और दोनों की सियासत का उतार चढ़ाव भी एक जैसा है और दोनों इस वक्त अपनी मकबूलियत की बुलंदियों को छू रहे हैं। यानी ऐसे मुकद्दर वालों को पता नहीं सदियों में किसी को ऐसी मकबूलियत होती है, अब तसव्वुर में भी किसी के नहीं है। जिस तरह पाकिस्तान में तसव्वुर नहीं है ना कि इमरान खान साहब के अलावा या पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की जमात के अलावा कोई अब जीत सके। जिस तरह इमरान खान साहब जेल के अंदर है उतनी मकबूलियत उनकी बढ़ती जा रही है। जिस तरह केसेस से उनको रिलीफ मिल रहा है उतनी ही उनकी मकबूलियत बढ़ती जा रही है। डोनाल्ड ट्रंप भी जी इंतखाबी रैली थी जी पेंसिल्वेनिया में, अचानक फायर हुआ और फायर 6-7 हुए। एक गोली डोनाल्ड ट्रंप के कान को क्रॉस करती हुई चली गई जी। और इमरान खान साहब के वजीराबाद में ये इस तरह का हमला हुआ था। यहाँ डोनाल्ड ट्रंप की अपनी पार्टी का कोई 20 साल का मैथ्यू लड़का था, वहाँ मजहबी मुनाफरत से मोटिवेटेड नवीद था, इसको इधर ही जहन्नुम वासिल कर दिया गया। मैथ्यू को उधर, नवीद इस वक्त सरकारी कस्टडी के अंदर है, उसका कोई ट्रायल हो रहा है, क्या नहीं हो रहा, क्या चीज़ नहीं, नो बॉडी नोज, किसी चीज़ का पता नहीं है। तो बहरहाल डोनाल्ड ट्रंप की अब तो जीत के इम्कानात क्या इतने 200% यकीनी हो चुके हैं। लेकिन बहरहाल उसी तरह का जेस्चर था। डोनाल्ड ट्रंप को गोली लगी, उन्होंने अपने आप को डाइस के नीचे किया और जो सीक्रेट सर्विस वाले हैं उन्होंने उनको कवर किया। पाकिस्तान में पाकिस्तान तहरीक इंसाफ इमरान खान साहब की FIR में पाकिस्तान के खुफिया इदारों के ऊपर ही ये इल्ज़ाम है कि उन्होंने उनको रास्ते से हटाने की कोशिश की, लेकिन इधर खुफिया इदारों ने उनको सेव किया डोनाल्ड ट्रंप के वाले केस के अंदर। फिर वो उठे, कानों से खून बह रहा था, विक्ट्री का उन्होंने निशान बनाया, पंच का उन्होंने निशान बनाया। उसी तरह जिस तरह वजीराबाद में ट्रक से उतरते हुए स्टेज वाले से इमरान खान साहब के जब खून आलूद कपड़े थे तो उसमें उन्होंने पंच का निशान बनाया था कैमरे की तरफ देख के। तो बहुत सी चीज़ें सिमिलर है जी। और हाँ, इधर कोई बात थी 20 से 25 फीट की और फिर वो स्नैपर शूट के मुख्तलिफ इल्ज़ामात हैं मुबैना तौर पर पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के। इधर FBI क्लेम कर रही है कि मैथ्यू बला का निशानेबाज था और पूरा ट्रेंड आदमी था। 150 फीट दूर से उसने बुलंद मुकाम से फायर किए थे, 7 गोलियां फायर की थी। तो ये बहुत ज़्यादा सिमिलरिटी है। अब डोनाल्ड लू की जो नाकामी के जो इम्कानात हैं वो तकरीबन मुकम्मल तौर पर ख़त्म हो चुके हैं, मादूम हो चुके हैं। अदालतों से रिलीफ उन्हें मिल रहा है, इधर इमरान खान साहब को भी मिल रहा है। अवामी हमायत उधर उनको ऐसी मिल चुकी है जो जी हाँ नाकाबिल तस्कीर है, इधर भी ऐसे ही हो चुका है। तो जो हरबे उनके खिलाफ इस्तेमाल किए थे वो सब उनके हक में। हाँ, अब सिर्फ इस्टेब्लिशमेंट का डोनाल्ड ट्रंप के हवाले से दिल का नरम होना बाकी रह गया, क्योंकि खबरें यही है कि ये भी सब कुछ प्लान था, स्क्रिप्ट था, क्या था अमेरिका के हवाले से, क्योंकि इस वक्त यही खबरें इस वक्त सोशल मीडिया पे टॉक ऑफ द टाउन है। तो बहरहाल डोनाल्ड ट्रंप इमरान खान बहुत सिमिलरिटी है और कहने वाले कहते हैं कि वो जो अब एक सही मायनों पे डोनाल्ड ट्रंप की जो लीडरशिप के हवाले से सारी रुकावटें ख़त्म हुई हैं, सेम
وہی چیز پاکستان کے اندر تو ہم خیر دیکھ ہی رہے ہیں. مگر ادھر کچھ اور چیزیں بھی ہیں. میں اس سے پہلے کہ باقی خبروں کی جو آپ کو چیزیں بتائیں وہ میں اس کی ڈیٹیل بتاؤں. IMF نے SIFC کے منصوبوں پر تحفظات کا اظہار کر دیا. جی ہاں, IMF نے SIFC جو پاکستان کا پلیٹ فارم ہے جس میں وزیر اعظم سربراہی کرے, آرمی چیف بھی جس کے اندر موجود ہے, انہوں نے کہا ہے کہ منافع کی ضمانت پر ہم تشویش کا اظہار کرتے ہیں. اور یہ اس موقع پہ کیا جب 7 ارب کے توسیع کا نا $7 ارب کی توسیع کا نا جو سٹاف سطح کا معاہدہ وہ ہو چکا, اور حتمی منظوری IMF کا ڈیفینیٹلی ایگزیکٹو بورڈ ہی دے گا. خبر یہ ہے کہ IMF کے اسپیشل اکنامک زون کو دیے جانے والے ٹیکس مراحت, IMF نے کہا ہے کہ اسپیشل اکنامک زون کو دیے جانے والی ٹیکس مراحت اور فوج کی زیر قیادت SIFC کا سرمایہ کاری پلیٹ فارم پر منافع کی ضمانت پر تشویش کا اظہار کرتے ہیں. ان کو بھی پتا ہے کہ SIFC کا پلیٹ فارم پاکستان کی فوج کے سربراہ ہی اس کی ضمانت ہے. ٹھیک ہے, انہوں نے اس پر تشویش کا اظہار کیا ہے. اور ان شرائط کے مطابق جو IMF کے اس کے مطابق خصوصی اقتصادی زون کے لیے مراحت کو مرحلہ وار ختم کیا جائے, زرعی امدادی قیمتوں سے منسلک سبسڈیز کو ختم کیا جائے, ٹیکس مراحت ختم کی جائے, اور یہ جو پلیٹ فارم ہے جو ہے بیسکلی SIFC کا پاکستان کا اپنا پلیٹ فارم ہے, لیکن کہتے ہیں نوکر کی نخرا کی. جب آپ کو پیسے IMF سے لینے تو آپ کو شرائط بھی ان کی ماننی ہے اور آپ کو ماننا پڑے گا. تو ایگزیکٹو کمیٹی کے اجلاس سے پہلے, بورڈ کے اجلاس سے جس میں 7 ارب ریلیز ہونے, اس سے پہلے یہ شرائط بھی دینی پڑے گی. یعنی اگر ہمارا CPEC اس کے ساتھ اٹیچ کرنے کی کوشش کی گئی تو SIFC کو بھی اس کے ساتھ اٹیچ کرنے کی کوشش کی گئی. یہ ہماری کمزوری ظاہری بات ہے. کوئی کہہ رہا ہے نوکر کی نخرا کی, بیگرز آر ناٹ چوزرز, وہ ایسے بھی یہ بات ادھر پروو ہوتی ہے. ادھر جی توشہ خانہ کے حوالے سے جی پھرتی حکومت نے اتوار کا دن بڑا ایکٹیو کر کے گزارا. پتہ نہیں پاکستان کی سیکیورٹی پہ کیا کون سے مسائل ہیں. ہاں, موبائل ضرور بند کر دیا 9 اور 10 پہ, انٹرنیٹ بھی سارا بند ہے 9 اور 10 محرم کو, اور بس اس کے بعد اب سکون اپنا دہشت گردی ہوگی نہ کچھ ہوگی, کیونکہ ساری فساد کی جڑ موبائل اور انٹرنیٹ ہے. ہاں, توشہ خانہ ریفرنس میں رات کو جس طرح نیب نے اس نئے کیس کے اندر گرفتاری ڈالی عمران خان صاحب اور بشرا بی بی کی تو گیٹ سے لا کے دوبارہ گرفتار کیا گیا. تو عمران خان اور بشرا بی بی کے جیل ٹرائل کا نوٹیفیکیشن بھی جاری کر دیا گیا ہے. ٹھیک ہے جی. اور وفاقی حکومت نے چھٹی کے دن نیب کا آرڈیننس 1999 کے سیکشن B16 کے تحت یہ نوٹیفیکیشن جاری کیا ہے کہ امن و امان کی صورتحال کے پیش نظر نیب عدالت جیل میں ہی لگ سکتی ہے. ٹھیک ہے, اور یہی نہیں تھی, وہ ہاتھ کنگن گوار سی کہ ہر چیز سسٹم میں بالکل تیار بیٹھی ہوئی تھی نا. تو جو ڈپٹی ڈائریکٹر نیب ہے محسن صاحب, وہ اپنی سربراہی میں ایک ٹیم فوراً پہنچی, جج صاحب محمد علی وڈائی صاحب پہنچے اور ریمانڈ لینے کے لیے جیل میں, اور بشرا بی بی اور عمران خان صاحب کا ریمانڈ, کیونکہ وہ جو ایک ہار ہے جس میں گلابی ہیرے ہیں اس کی برآمدگی کرنی ہے. تو بس آپ یہ دیکھ لیں کہ حکومت کتنی پریشان ہے پاکستان کی سیکیورٹی کے حوالے سے. تو یہاں کام ہو رہا ہے. ادھر سے جس خدشے کا اظہار آپ فیصل واڈا صاحب نے کیا تھا اس پہ کام ضرور ہو گیا. کل ایک تھے توبہ ٹیک سنگھ کے, جی ہاں, وہ ادھر کے تھے, ایک MNA جن کے بھائی کو اٹھایا گیا تھا PTI کے, اور ان کو کہا گیا تھا کہ آپ نے پاکستان تحریک انصاف کی ڈکلیریشن نہیں دینی. اسی طرح اب پاکستان تحریک انصاف کلیم کری ہے جنگ سے MNA صاحبزادہ امیر سلطان, ان کو اغوا کیا گیا رات گئے, اور PTI دعویٰ کری ہے کہ ان سے بھی وہی چیز مطلوب ہے کہ آپ نے ڈکلیریشن جاری نہیں کرنی, نہیں جمع کروانی, کیونکہ اب باقی علی محمد خان اور باقی دیگر نے تو ڈکلیریشن دینا شروع کر دی نا, پارٹی کے آفس میں جمع کرانا شروع کر دی کہ ہمارا تعلق, ہم آزاد حیثیت میں تھے لیکن ہمارے ووٹ بینک جو تھا وہ پاکستان تحریک انصاف تھا, عمران خان نے ووٹ دیا تھا اس لیے ہم انہی بنا پر جیتے. تو یہ ہے, تو ان کے اوپر پریشر. یہ تو وہ چیزیں ہیں. اس کے علاوہ رپورٹس یہ ہو رہی ہیں کہ فون آنا بھی شروع اور بڑی زبردست قسم کی چیزیں بھی شروع ہو رہی ہیں. تو فیصل واڈا صاحب کی بات یہ بھی درست کہ ابھی صرف 2 دن ہوئے مخصوص نشستوں کے فیصلے کے بعد, لیکن اس کا نقصان پاکستان تحریک انصاف ہوگا, اور نقصان سے مراد یہ تھا کہ یہ فارورڈ بلاک بنے گا یا لوگ اپنی ڈکلیریشن نہیں دیں گے. تو دیکھیں تاریخ میں زندہ رہنے کے لیے بھی یہی دن ہے, اور تاریخ میں مر جانے کے بھی یہی دن ہے. لیٹس سی. فیڈ بیک سے متعلق ضرور آگاہ کریں. اپنا بہت زیادہ خیال رکھیں. اللہم صلی علی محمد و آل محمد.